नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबरों ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबार की सुर्खियाँ बनती हैं। ना सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल, जहाँ तक आज की खबरों का सवाल है तो आपको बता दूँ कि अमीर क़तर साहिब समूह शेख तमीम बिन हमद अल सानी हिंदुस्तान के दौरे पर हैं और आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इस दौरे की क्या अहमियत है। एक ऐसे वक्त जबकि सऊदी अरब में अरब ममालिक का अहम तरीन इजलास होने वाला है और शेख तमीम जो अमीर क़तर हैं वो 17 और 18 फरवरी यानी आज और कल हिंदुस्तान का दौरा करेंगे और यहाँ से वो सऊदी अरब चले जाएंगे। तो ये खबर है। लेकिन जहाँ तक चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी का सवाल है, अब चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी पर ये इल्ज़ाम आयद किए जा रहे हैं कि वो ज़ात पात पर मबनी सर्वे के जरिए हिंदुओं को तकसीम करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये इल्ज़ाम किसी और ने नहीं बल्कि आपको बता दूं कि बीजेपी कायदीन लगा रहे हैं और उन्हें शदीद तनकीद का निशाना बना रहे हैं। दूसरी तरफ आप देखेंगे कि राखी सावंत एटम गर्ल है और एटम गर्ल ने पाकिस्तान में भी ऐसा लगता है कि धूम मचा दी है। आपका बताने का मतलब यह है कि राखी सावंत पाकिस्तान के एक अजीब गरीब मुफ्ती हैं जिनका नाम है मुफ्ती खवी। मुफ्ती खवी ने राखी सावंत को शादी की पेशकश की और राखी सावंत ने कहा कि मैं ऐसी औरत हूं जो 1 लाख औरतों के बराबर हूं और मुफ्ती खवी मुझे संभाल नहीं पाएंगे। तो बहरहाल इस तरह की खबरें हमारे पास है। लेकिन आपको बता दूं कि जहां तक प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट यानी इबादत गाहों से मुताल्लिक़ कानून 1991 का सवाल है, उसे चैलेंज किया गया है और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया संजीव खन्ना ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि इस पर मार्च में समाअत हो सकती है। तो इस तरह की खबरें हमारे पास है। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि पहली जो खबर है, हम चलते हैं तेलंगाना और तेलंगाना में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी पर बीजेपी शदीद बरहम है, तनकीद का निशाना बना रही है और यहां तक कहा जा रहा है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी खास तौर पर हिंदुओं को तकसीम कर रहे हैं जात पात के सर्वे की बुनियाद पर। लेकिन आप अच्छी तरह जानते हैं कि हिंदुस्तान की जो आबादी 145 करोड़ तक पहुंच गई है, इसमें कई मज़ाहिब के मानने वाले हैं, कई तहजीबों की नुमाइंदगी करने वाले हैं, कई बोलियों और कई ज़बानों के बोलने वाले हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि फ़िरका परस्त हर चीज़ को फ़िरका परस्ती की नज़र से देखते हैं और ख़ास तौर पर उनके सीनों पर उस वक्त सांप लौटने लगते हैं जब मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ात देने की बात आती है। तो सवाल यह पैदा होता है कि क्या मुसलमान हिंदुस्तान के शहरी नहीं है? क्या मुसलमानों ने हिंदुस्तान की जद्दोजहद आज़ादी में सबसे ज़्यादा किरदार अदा नहीं किया? क्या मुसलमानों ने हिंदुस्तान की जद्दोजहद आज़ादी में सबसे ज़्यादा अपनी जानों का नजराना पेश नहीं किया, मुल्क पर अपनी जानें निछावर नहीं की? और फिर मुस्लिम दुश्मनी, आप अंदाज़ा कीजिए कि 1000 साल के करीब मुसलमानों ने इस मुल्क पर हुकूमत की और उन्हें जब हुकूमत से महरूम कर दिया गया तो क्या उन्हें तहफ़्फ़ुज़ात नहीं देना चाहिए? लेकिन बीजेपी कहती है कि मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ात देना नहीं देना चाहिए। इसका मतलब यह हुआ कि बीजेपी मुसलमानों से दुश्मनी कर रही है और यह दुश्मनी हो सकता है कि हिंदुस्तान को नुकसान पहुंचाए, क्योंकि अगर आपकी हुकूमत है तो आपका फर्ज बनता है कि आप तमाम मज़ाहिब के मानने वालों को एक नज़र से देखें। और क्योंकि हिंदुस्तानी दस्तूर ने, हिंदुस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन ने, आयन ने तमाम हिंदुस्तानियों को मसावियाना हुकूक दिए हैं। तो बहरहाल हम चलते हैं सज्जाद साहब से और पूछते हैं कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी पर डी अरविंद निजामाबाद के जो रुकन पार्लियामेंट है उन्होंने तनकीद की है, बंडी संजय ने तनकीद की है, किशन रेड्डी ने तनकीद की है और उनका कहना है कि चीफ मिनिस्टर हिंदुओं को तकसीम कर रहे हैं। आप क्या कहते हैं? ये देखिए, जात पात का सर्वे का आज से आगाज़ हो गया है जी रियासत तेलंगाना में। जैसा कि हम देख रहे हैं कि कांग्रेस की जहाँ जहाँ भी सरकारें हैं, चाहे वो कर्नाटक हो, चाहे हिमाचल प्रदेश हो, जी जी चाहे कोई और रियासत, जहाँ भी कांग्रेस की सरकारें हैं, कांग्रेस ने साफ तौर पे कहा था कि हम हमारी सरकार वाली रियासतों में जात पात का सर्वे कराएंगे। तो जात पात के सर्वे से सबसे ज़्यादा खौफजदा अगर कोई होता है तो बीजेपी है। जी जी बीजेपी की कोशिश ये होती है कि जात पात का सर्वे ना हो। बीजेपी की कोशिश ये होती है कि पछड़ी जात के जो मतलब लोग हैं उनको भी उसी के दायरे में, उन्हीं के दायरे में लाया जाए। देखिए, बीजेपी यकीनन हिंदू कार्ड खेलती है और जो है हिंदू कार्ड के ज़रिए जो है इक़्तिदार, अब तक उसने जो है इक़्तिदार के मज़े लूटे हैं। चाहे हम 2014 की बात करें,
یا پھر اس سے پہلے کی بات کریں یا پھر بابری مسجد تحریک کی بات کریں، جی جی انہوں نے ہندو کارڈ پہ اقتدار کے مزے لوٹے، لیکن وہ پچھڑی ذات کے لوگوں کو مراعات دینے کے خلاف ہے۔ اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ عام انتخابات میں کانگریس نے یہی مسئلہ اٹھایا تھا، کانگریس نے کہا تھا کہ بی جے پی ریزرویشن کے خلاف ہے، جی جی بی جے پی پسماندہ طبقات کو، قبائل کو، پسماندہ ذاتوں کو جو ہے ریزرویشن دینا نہیں چاہتی ہے، بی جے پی جو ہے بلکہ الٹا ان سے ریزرویشن چھیننا چاہتی ہے۔ تو کانگریس کا کانسیپٹ یہ تھا کہ ذات پات کے سروے کا مقصد یہ تھا کہ مختلف ذاتوں کا جب ہم سروے کرائیں گے، ان کی معاشی صورتحال دیکھیں گے، ان کی آبادی کے تناسب سے ہم جو ہے ان کی سچویشن کو دیکھیں گے، تو پھر ہمیں ان کی آبادی اور ان کے سماجی رتبے اور ان کی معاشی صورتحال کے مطابق انہیں جو ہے سماج میں اونچا اٹھانے کے لیے ان کے لیے الگ سے جو ہے اسکیمیں بنانے میں مدد ملے گی۔ جی جی دیکھیے کانگریس کا یہ کانسیپٹ ہے۔ راہل گاندھی نے جو ذات پات کے سروے کی ہمیشہ جو مطلب ہے کہ وکالت کی تھی، اور آپ کو یاد بھی ہوگا کہ جو ہے جی جی جب کانگریس کی سپورٹ سے مہاراشٹر اور بہار میں سرکاریں چل رہی تھیں تو وہاں پہ ذات پات کا سروے بھی کرایا گیا تھا، جی جی اور پھر جو ہے اس سروے کے بعد حیرت انگیز طور پہ جو ہے یہ تصویر سامنے آئی تھی کہ جو پسماندہ ذاتیں ہیں، چاہے وہ دلت ہوں چاہے قبائل ہوں، جی جی ان کی حالت خراب ہے، اور جو ہے اعلیٰ ذات کے ہندو جو ہے جس طریقے سے پوری مطلب ہے کہ ان کو جو بینیفٹس حاصل ہیں جی جی وہ جو ہے نچلی ذاتوں کو بینیفٹ نہیں ملتے ہیں۔ جی جی اور پھر ریزرویشن کے حوالے سے بھی ہم بات کریں گے تو ریزرویشن کے باوجود اگر پچھڑے ذاتوں کو جو ہے اگر فائدے نہیں مل رہے ہیں تو پھر جو ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ ابھی بھی ہم عدم مساوات کا شکار ہیں۔ جی جی دیکھیے تاریخ گواہ ہے کہ جب ہندوستان آزاد ہوا تھا تو اس وقت جو ہے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کی قیادت میں جو آئین ساز کمیٹی قائم ہوئی تھی، اس کمیٹی میں اکثریت کا یہی خیال تھا کہ پچھڑی ذاتیں بہت ہی جو ہے برے حالات سے دو چار ہیں، اور ان کو جو ہے معاشی طور پہ مستحکم کرنے کے لیے اور ان کو سماجی طور پہ مستحکم کرنے کے لیے اور جو ہے جو مطلب ہے کہ سماج میں جو اونچ نیچ کا جی جی جو فرق ہے اس فرق کو مٹانے کے لیے انہیں ریزرویشن دینے کی ضرورت ہے۔ جی تو اسی بنیاد پہ ریزرویشن جو ہے فراہم کیے گئے تھے، اور آج 50% ریزرویشن کا کوٹا جو ہے مختلف ذاتوں، پسماندہ طبقات، خواتین، ویمنس، فزیکلی ہینڈیکیپ، بہرحال جو بھی سماج کے معاشرے کے کمزور طبقات ہیں یا کمزور لوگ ہیں ان تک وہ ریزرویشن پہنچتا ہے۔ جبکہ راہل گاندھی یہ کہتے ہیں کہ ریزرویشن کے کوٹے کو بھی بڑھانے کی ضرورت ہے۔ جی ہاں جی مطلب یہ کہ 50% ریزرویشن کا جو ہم پہ ایک لمٹ رکھ دی گئی ہے، اس سے اور بھی ذاتوں تک اور بھی لوگوں تک جو ہے یہ فائدہ پہنچانے میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ جیسے کہ ہم مسلمانوں کی بات کریں گے، جی ہاں جی تلنگانہ میں اور آندھرا میں جب کانگریس کے دور اقتدار میں جب راجشیکھر ریڈی وزیر اعلیٰ تھے جی تو جی مسلمانوں کو ریزرویشن دینے کی بات ہوئی تھی۔ جی ہاں جی راجشیکھر ریڈی چاہتے تھے کہ 8% ریزرویشن ملے مسلمانوں کو، لیکن پھر یہی مطلب ہے کہ یہی پیچیدگی، یہ ٹیکنیکل جو ہے پہلو سامنے آ گیا کہ 50 جو بھی ریزرویشن آپ کو دینا ہے 50% میں کے اندر دینا جی ہے۔ ہاں جی پھر یہ ٹیکنیکل پہلو بھی آ گیا کہ مذہب کی بنیاد پہ آئین میں مذہب کی بنیاد پہ کوئی کام کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ جی ہاں تو پھر ایک راستہ نکالا گیا کہ ایک تو 50% کے اندر ریزرویشن ہو، پھر مسلمانوں میں بھی وہ ذاتیں جی جی جو پسماندہ ہیں۔ جو پسماندہ ہے، جیسے کہ جو ہے کہا گیا کہ 14 جو ہیں سو جی بالکل مسلمانوں میں جو پسماندہ ذاتیں ہیں، مسلمانوں کے اندر پسماندہ جو لوگ ہیں ان کو ریزرویشن دیا جائے۔ اس بیس پہ 4% ریزرویشن مسلمانوں کو مل رہا ہے اور اس کا بہت فائدہ مسلمانوں کو جی ہوا ہاں ہے۔ ہوا ہے جی تو بہرحال جو ہے اب پھر سے کانگریس نے ذات پات کا سروے کرایا۔ ریونت ریڈی نے تو کھلے الفاظ میں کہا تھا، گزشتہ دنوں اسمبلی میں ریونت ریڈی نے ذات پات کے سروے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے یہ بھی بیان کیا تھا، اور کہا تھا کہ اس سروے سے ذاتوں کی مختلف ذاتوں کی صورتحال کا پتہ چلے گا، ان کے سچویشن کا پتہ چلے گا، ان کی تعداد کا پتہ چلے گا، ان کی جو ہے اس سوسائٹی میں دیکھیے ایک ہندو کے نام سے جو ہے ایک جو ہے طبقہ ہے۔ جی ہاں اب اس میں دلت کون ہے، اس میں جو ہے قبائلی کون ہے، اس میں بی سی کون ہے، او سی کون ہے،
اس میں اعلیٰ ذات کون ہے، اس کی جو ہے تفریق نہیں ہے۔ جی ہاں، تو کانگریس چاہتی ہے کہ اس میں بھی تفریق ہو، اور اس میں بھی جو ہے جو ضرورت مند لوگ ہیں ان تک سرکار کی امداد پہنچے، سرکار کے مراعات پہنچیں گے، سرکار کی سہولتیں پہنچیں۔ جی جی تو اسی بیس پہ جو ہے یہ ذات پات کا جو ہے سروے کرایا جا رہا ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ سروے کا بی جے پی کو نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، بی جے پی پریشان پڑے گا ہے۔ بھی، پڑے گا بھی، جی بی جے پی پریشان ہے، اسی لیے بی جے پی کے ایم ایل ایز اور ایم پیز، اب جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریاست میں بی جے پی کے ایم پیز بہت ہی جو بڑا فروختہ ہے، چاہے اس میں جی ہاں، ہم مرکزی وزیر کشن ریڈی کی بات کریں، یا پھر مرکزی وزیر جو ہے بنڈی سنجے کی بات کریں، یا پھر نظام آباد کے ایم پی ڈی اروند کی بات کریں، یہ لوگ جو ہے واویلا مچا رہے ہیں، یا ان کو غصہ آ رہا ہے، یا ان کو پریشانی ہے تو اس بات کی ہے کہ ذات پات کے سروے سے جو ہے بھانڈا پھوٹے گا بی جے پی کا۔ جی بالکل آپ نے صحیح کہا ہے۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک بی سی سروے کا سوال ہے، آپ نے دیکھا کہ کس طرح ریاست میں سروے کا اہتمام کیا گیا، یعنی ذات پات پر مبنی سروے کا اہتمام کیا گیا، کچھ لوگ چھوٹ بھی گئے ہیں، اور اس کے سروے اس کا بھی یعنی ان لوگوں کو بھی موقع دیا جا رہا ہے۔ اور جیسا کہ جو ایم ایل سی عامر علی خان نے بھی اپنے پیام میں واضح طور پر کہا ہے کہ عوام کو اپنے اس سروے میں حصہ لیتے ہوئے اپنی تفصیلات پیش کرنی چاہیے تاکہ تحفظات کے ثمر سے یا ثمرات سے وہ بہرہ ہو سکیں۔ لیکن جہاں تک ناظرین آپ کو بتا دوں کہ بی جے پی کا سوال ہے، تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح وہ یہ کہا جا رہا ہے، خاص طور پر آر ایس ایس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے، اور اعلیٰ کے لوگوں کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے جو بی جے پی کی سوچ و فکر رکھتے ہیں، آر ایس ایس کے نظریات پر یقین رکھتے ہیں، وہ ہرگز نہیں چاہتے کہ جو بی سیز ہیں یا ایس ٹیز ہیں انہیں تحفظات فراہم کیے جائیں، وہ تحفظات ختم کرنے کے حق میں ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ خود چیف منسٹر ریونت ریڈی نے واضح طور پر کہا تھا پارلیمانی انتخابات کے موقع پر کہ بی جے پی تحفظات ختم کرنا چاہتی ہے اور دستور کو تبدیل کرنے کی خواہاں ہے، اور آپ نے دیکھا کہ کس طرح کے اثرات اس کے مرتب ہوئے، اور مثبت اثرات کے نتیجے میں کانگریس 100 سیٹوں کے آگے تک پہنچ سکی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ اچھی طرح جان چکے ہیں کہ بی جے پی تحفظات ہر حال میں ختم کرنا چاہتی ہے، لیکن بہانہ مسلمانوں کو بناتی ہے۔ اب اندازہ لگائیے کہ بی جے پی کو آخر مسلمانوں سے اس قدر دشمنی کیوں ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ 146 کروڑ ہندوستان کی آبادی میں تقریباً 35 سے لے کر 40 کروڑ مسلمان ہیں، اور اس کے باوجود بی جے پی ان کو اہمیت دینا نہیں چاہتی۔ اور آپ نے دیکھا کہ بی جے پی کے جو نظریات ہیں، بی جے پی کی جو پالیسی ہے، بی جے پی کی کھلی فرقہ پرستی میں کہتا ہوں یہ ہے، اور یقین مانیے کہ کھلی دشمنی ہم کہہ سکتے ہیں اسے، یہ ہے کہ کوئی بھی رکن پارلیمنٹ بی جے پی کا مسلمان نہیں ہے۔ بی جے پی کے آپ کوئی چیف منسٹر دیکھیں گے ریاست میں کوئی مسلمان نہیں ہے، راجیہ سبھا کے ارکان دیکھیں گے اس میں کوئی مسلمان نہیں ہے، مرکزی وزراء کی فہرست پر نظر ڈالیے آپ کو کوئی بھی مسلمان نظر نہیں آئے گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بی جے پی مسلمانوں کو ایک اچھوت سمجھ بیٹھی ہے، لیکن یاد رکھیے کہ بی جے پی خود اچھوت ہو جائے گی، کیونکہ وہ پسماندہ طبقات سے دشمنی بھی مول لیتی ہے۔ اب ریاست تلنگانہ میں جو سجاد صاحب آپ نے کہا کہ جو کیپ تھا ریزرویشن کا وہ 50%، اس سے آگے بڑھ نہیں سکتے، تو ایسے میں آپ دیکھیں گے کہ راہل گاندھی نے ایک نعرہ لگایا کہ جس کی جتنی آبادی اس کی اتنی حصے داری۔ اگر یہ فارمولا کام کرتا ہے ہندوستان میں تو تمام طبقات سے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی ذات پات سے تعلق رکھتے ہوں، ان سے انصاف ہو سکتا ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ بہرحال ناظرین ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں، اور اس خبر کا تعلق آپ کو بتا دوں کہ صاحب سمو شیخ تمیم بن حمد الثانی امیر قطر کے دورے ہندوستان سے ہے، اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ تقریباً 10 برسوں بعد وہ دورہ کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے 2024 فروری میں قطر کا دورہ کیا تھا، اور اس وقت آپ نے دیکھا کہ قطر اور ہندوستان کے حالات کس قدر کشیدہ ہو گئے تھے، کیونکہ ہندوستانی بحریہ کے کم از کم 8 جو سابق عہدیدار تھے، اعلیٰ عہدیدار تھے، انہیں قطر میں قید کر لیا گیا تھا، اور ان کی ایسا لگتا تھا کہ ان کی سزائے موت پر عمل آوری ضرور ہوگی۔ کہا یہ جا رہا تھا کہ انہوں نے قطر کی جاسوسی کی تھی اسرائیل کے لیے، لیکن ابھی اس بارے میں کوئی ٹھوس ثبوت تو فراہم نہیں کیے گئے مملکت قطر کی جانب سے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ پچھلے سال 7 جو ہے ان عہدیداروں کو رہا کر دیا گیا، لیکن اب بھی ایک عہدیدار وہاں پر موجود ہے۔ ان 7 عہدیداروں نے اب امیر قطر کے دورے کے موقع پر وزیر اعظم نریندر مودی سے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے اس ساتھی کو جو قطر میں قید ہے واپس لایا جائے۔ لیکن جہاں تک امیر قطر کا سوال ہے، آپ کو بتا دوں کہ قطر کے بارے میں کہ وہاں پر تقریباً 8,40,000 ہندوستانی ہیں سجاد صاحب مقیم ہیں، اور وہاں کے مختلف شعبوں میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ اور آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ اب یہ بات ہوگی، جو ایجنڈا ہے قطر اور ہندوستان کے درمیان تعلقات کا، تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تعلقات مستحکم
कम होंगे, बाहमी तिजारत में इजाफा होगा और ख़ास तौर पर एनर्जी जो सेक्टर है उसमें माहदे किए जाएंगे, टेक्नोलॉजी के सेक्टर में माहदे किए जाएंगे। और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि अमीर क़तर साहिब समूह शेख तमीम बिन हमद अल सानी के दौरे के मौके पर हिंदुस्तान में काफ़ी जोश व खरोश पाया जाता है। वजह यह है कि LNG सप्लायर अगर देखेंगे तो हिंदुस्तान के लिए कतर सबसे बड़ा LNG सप्लायर है। और ये आप देखेंगे कि आने वाले चंद घंटों में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और अमीर क़तर की बातचीत भी हो सकती है। जी सजा साहब। जी देखिए, यकीनन जो है हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तान का अब गल्फ़ की तरफ रुझान ज़्यादा है। जी जी, हम देख रहे हैं कि गल्फ़ कंट्रीज से जो है ताल्लुक़ात बहाल करने में इंडिया की बहुत ज़्यादा, ख़ास तौर पे मोदी सरकार की बहुत ज़्यादा दिलचस्पी हो गई है। अभी देखिए अमीर क़तर इंडिया में है और जो है एस जयशंकर जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो जो है यमन में हैं, वो यमन के दौरे पे हैं, यमन के वहाँ की क़यादत से वो बात कर रहे हैं। तो बहरहाल जो है अभी कुछ दिन पहले वज़ीर आज़म मोदी बहरीन गए थे। जी जी, और वज़ीर आज़म ने दावा किया था कि 70 साल में मैं पहला वज़ीर आज़म हूँ जो बहरीन आया है। जी तो बहरहाल दुबई, कतर, बहरीन, यमन, बहरहाल सऊदी अरब भी जो है इससे भी हमारे ताल्लुकात बेहतर हो गए हैं। तो हिंदुस्तान के अरब मुल्कों से ताल्लुकात में तेज़ी से बेहतरी आ रही है। देखिए कतर के सरबरा, कतर के अमीर के हिंदुस्तान के दौरे को ट्रंप और मोदी के माबैन मुलाकात से भी जो है जोड़ के देखा जा रहा है। जी जी, देखिए ट्रंप ने बार बार कहा था कि इंडिया पे दबाव बनाया था कि आपको रूस से कुदरती जो मादनी वसाइल हैं, ख़ास तौर पर तेल और गैस है, वो रूस से नहीं लेना है आपको, बल्कि आप गल्फ़ कंट्रीज से ये लेंगे। आरामको जो है आपको प्रोवाइड कराएगा। आरामको जो है अमेरिकन कंपनी है जो गल्फ़ कंट्रीज़ में तेल निकालने और साफ़ करने का काम करती है और सप्लाई करने का भी काम करती है। तो बहरहाल जो है कतर देखिए एक छोटा सा मुल्क है, महज 70 किलोमीटर के मतलब मुरबा किलोमीटर के अहाते में ये मुल्क वाक़ है। लेकिन कहा जाता है कि दुनिया में गैस के ज़खायर सबसे ज़्यादा अगर कहीं हैं तो कतर में है, कुदरती गैस के ज़खायर। उसके बाद पेट्रोल के कुओं की भी जो है तादाद के बारे में कहा जाता है, क़तर में पेट्रोल के कुओं की तादाद भी अच्छी खासी है और पेट्रोल और कुदरती गैस की फराहमी में कतर को जो है लीडर का दर्जा हासिल है दुनिया में। तो बहरहाल जो है कतर के अमीर की हिंदुस्तान आमद से ये तवक्कात की जा रही है कि जो है कतर इंडिया को कुदरती गैस देने में, देखिए अभी जैसा कि आपने कहा कि अभी जो है दुनिया ख़ास तौर पे जो है हम हिंदुस्तान की भी बात करेंगे, यूरोप की भी बात करेंगे, दुनिया तेल पे इन्हिसार कम करना चाहती है और गैस पे ज़्यादा इन्हिसार करना चाहती है। इसकी अहम वजह ये है कि ग्लोबल वार्मिंग का जो मामला है, आलमी हिद्दत का जो मामला है, जिसकी वजह से मौसम आगे बढ़ रहे हैं, शदीद बारिश हो रही है, शदीद गर्मी पड़ रही है, मौसम सरमा भी शदीद होता जा रहा है, सारे मौसम उथल पुथल हो गए हैं। और फिर समंदर में भी बहुत तेज़ी से ग्लेशियर जो है पिघलने लगे हैं, जो बर्फीले पहाड़ हैं वो पिघलने लगे हैं। इससे भी जो आलमी हिद्दत मतलब एक इम्बैलेंस हो रहा है, जिसकी वजह से सारी दुनिया के मौसम बदल रहे हैं। तो दुनिया पे अक़वाम आलम ये ज़ोर देते रहे हैं कि आप जो है अब डीज़ल और पेट्रोल को ख़त्म करें, बिजली और जो है गैस से चलने वाले जो है गाड़ियों और दीगर जो भी जो है आपकी तवानाई है वो गैस और बिजली की तवानाई होनी चाहिए, चाहे आप फैक्ट्रियाँ चलाओ, चाहे आप सनतें चलाओ, चाहे आप गाड़ियाँ चलाओ। तो बहरहाल जो है अमीर क़तर की हिंदुस्तान आमद को एक तो बाहमी दोस्ती को मजबूत करने के हवाले से भी देखा जा रहा है, उसके साथ साथ इस हवाले से भी देखा जा रहा है कि क़तर के साथ इंडिया की जो है ख़ास तौर पे जो है गैस की सप्लाई में बहुत अहम माहदे होने वाले हैं। अब यकीनन अमीर क़तर इंडिया में है। देखिए वज़ीर आज़म मोदी जो है अब किस नोयत के बाहमी एग्रीमेंट करते हैं ये भी देखने वाली बात होगी। और फिर ये भी जो है इशारे दिए जा रहे हैं मुख्तलिफ़ हल्क़ों से कि अडानी को भी जो है कतर में कुछ प्रोजेक्ट्स मिल सकते हैं। तो बहरहाल जो कुछ भी हो, हम ये कह सकते हैं कि हिंदुस्तान और क़तर के बाहमी ताल्लुकात में एक नई जहत आने वाली है।
बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक क़तर और हिंदुस्तान का सवाल है, मैंने आपको पहले भी बताया है कि तकरीबन 8,40,000 हिंदुस्तानी क़तर में बरसरे रोज़गार है, मुख्तलिफ शोबों में खिदमात अंजाम दे रहे हैं। और आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि हिंदुस्तान ने क़तरी शहरियों के लिए ई वीज़ा सहूलत का ऐलान किया है और इस पर फौरी तौर पर अमल दरामद होगा। और आपको इस सिलसिले में एक बयान मंजरेआम पर आया है, एक्स पर हिंदुस्तान का जो सिफारत खाना है क़तर में, उसकी जानिब से एक बयान आया है जिसमें कहा गया है कि डिजिटल एंड पेपर बेस्ड जो वीज़े हैं वो बिना रुकावट जारी रहेंगे। तो क़तरी जो शहरी हैं उनके लिए बहुत अच्छी ये बात है। और वो भी मेरे क़तर के दौरे से एक दिन क़ब्ल यानी कल ही इसका बात का ऐलान किया गया है। और जहाँ तक सज्जाद साहब ने कहा है कि क़तर से हमारे बहुत से अहम माहिदात हो सकते हैं, तो आपको बता दूं कि अब फिल वक्त ऐसा लगता है तो सियासी तजिया निगारों, दिफाई तजिया निगारों और जो तिजारत के पर नज़र रखते हैं, आलमी तिजारत पर या इंटरनेशनल ट्रेड पर, उनका कहना है कि हिंदुस्तान अब फिल वक्त फंस चुका है वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की पॉलिसियों के नतीजे में। एक तरफ चीन है, एक तरफ अमेरिका है, एक तरफ रूस है, तो दूसरी तरफ अरब ममालिक हैं। अब आप अंदाजा कीजिए कि ट्रंप ज़बरदस्ती करते हैं कि अगर आपको तेल खरीदना है तो यहाँ सिर्फ अमेरिका से खरीदना होगा, रूस से आप तेल नहीं खरीदेंगे और गैस जो है हम सप्लाई आपको करेंगे। यानी ज़बरदस्ती है कि आप हमसे लीजिए, रूस से मत लीजिए। जबकि इंटरनेशनल लेवल पर अगर आप देखा जाए तो दुनिया में हर मुल्क आज़ाद है अपने मन माने फैसले करने के लिए, लेकिन अब अमेरिका के सामने इस कदर मजबूर हो गए हैं कि अमेरिका कह रहा है कि आप तेल हमसे खरीदें, गैस हमसे खरीदें, और जो आपने टैरिफ्स आयद किए हैं अमेरिकी मसनूआत पर, हम भी आपकी मसनूआत पर इसी तरह की टैरिफ्स आयद करेंगे, जवाबी महसूलात आयद करेंगे, इसलिए समझ जाइए। तो अब अंदाजा कीजिए इस तरह ज़बरदस्ती अमेरिका कर रहा है तो वज़ीर-ए-आज़म परेशान होंगे ही कैसा भी। लेकिन अब देखना यह है कि अमीर क़तर उनकी परेशानी कैसी दूर करते हैं, क्योंकि अमीर क़तर हो या क़तर का जहाँ तक सवाल है, आपको बता दूं कि दुनिया का सबसे बड़ा मुसालहत कार अगर कोई है तो वह क़तर है। चाहे वो तालिबान का तनाज़ा हो अमेरिका के साथ या फिर आप देखेंगे कि फ़लस्तीन का मसला हो, हमेशा क़तर ने सालिसी का या अहम सालिस के तौर पर किरदार अदा किया है और कामयाब किरदार अदा किया है। कई मुकामात पर जो यरगमाली बनाए गए हैं लोग, उनके और रिहा करवाने में भी क़तर का अहम किरदार रहा है। लेकिन क्या, जैसा कि सज्जाद साहब ने कहा कि वो वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत खलीजी ममालिक के साथ बहुत ज़्यादा ताल्लुकात मुस्तहकम कर रही है, लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि अरबों के साथ, मुस्लिम ममालिक के साथ तो आप ताल्लुकात मुस्तहकम करते हैं, लेकिन यहाँ पर मुसलमानों पर जो जुल्म हो रहा है उस बारे में आपका मुंह नहीं खुलता। मसाजिद को के नीचे जो मनादिर होने के दावे किए जा रहे हैं उस बारे में आप एक लफ्ज़ अदा नहीं करते। ये सवाल अब सारा हिंदुस्तान पूछ रहा है और सारे दुनिया के मुसलमान भी पूछ रहे हैं कि आखिर आप क्या कर रहे हैं। तो ये है कि मुसलमानों के ताल्लुक से जो मुआंदाना और मैं समझता हूं कि बहुत ही खतरनाक जो बिल्स हैं, वक्फ तरमीमी बिल है, वो आप ला रहे हैं और मुसलमानों के खिलाफ इक़दाम करते जा रहे हैं, कानूनी तौर पर उनके खिलाफ दायरा तंग कर रहे हैं। तो ये कैसी पॉलिसी है? आप बैरून मुल्क तो मुस्लिम ममालिक के साथ दोस्ती निभाते हैं और अंदरूनी मुल्क आपका एक वजीर भी मुसलमान नहीं है। जी बिल्कुल, देखिए अफसोस का मकाम तो ये है कि जहाँ जहाँ बीजेपी ने हुकूमत बनाई है जी जी इस मुल्क में, वहाँ वहाँ मुसलमानों का सफाया किया गया है। आप देखिए दिल्ली में बीजेपी की हुकूमत बनने जा रही है और बीजेपी के लीडरों ने साफ तौर पे कह दिया है दो टोक अंदाज में कि हम किसी मुसलमान को वज़ीर नहीं बनाएंगे। एमएलए का टिकट तो वो देते नहीं हैं, लेकिन ये भी कह दिया गया है कि हम किसी मुसलमान को वज़ीर नहीं बनाएंगे। इस तरह 27 साल या फिर जो है दिल्ली के क़याम के, दिल्ली रियासत के क़याम के तकरीबन जो है पहली बार ही कहेंगे हम कि पहली बार ऐसा होगा कि कोई रियासती काबीना में कोई मुस्लिम वज़ीर नहीं होगा दिल्ली में। दिल्ली जो एक इतना बड़ा शहर है, 7 से ज़ायद हलकों में मुसलमान जो है बड़ी तादाद में आबाद हैं। 7 से ज़ायद हलकों से मुसलमान चुन के आते हैं। इतने बड़े जो है मुग़लिया सल्तनत के जो है दारुल हुकूमत के में रहने वाले मुसलमानों के साथ इतनी बड़ी मतलब नाइंसाफ़ी मोदी सरकार करती है और दूसरी जानिब जो है अरबों से वालेहाना गले मिल के अपने मफादात हासिला पर काम करने की कोशिश करती है। ये अफसोसनाक अम्र है। इस सिलसिले में देखिए हुकूमत पे भी दबाव डालने की वक्त ज़रूरत है और मुसलमानों को भी चाहिए कि वो जो है बहुत ही मास लेवल पे जो है तहरीक चलाएँ। देखिए जिस तरह के अभी तक फ़ैसले हुए हैं वो परेशान कौन है। ख़ास तौर पे जो है हम देख रहे हैं कि वक्फ बिल की जो है अब मसला जो है पार्लियामेंट में आ गया है। इससे पहले जो है 3 तलाक़ के मसले पे भी बिला वजह के जो है बीजेपी सरकार ने जो है एक कंट्रोवर्शियल जो है फ़ैसला मुसल्लत किया था। इससे पहले भी बहुत सारे जो है मुसलमानों के हवाले से, मुसलमानों की तिजारत के हवाले से
مسلمانوں کے بزنس کے حوالے سے، مسلمانوں کی روزی روٹی کے حوالے سے بہت سارے فیصلے جو ہے جو مجرمانہ ہیں، جو کروئل ظالمانہ جس کو ہم کہتے ہیں، ایسے فیصلے بی جے پی سرکار نے کہے۔ اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کانوڑوں کی یاترا جا رہی تھی تو بی جے پی نے صاف طور پہ کہا تھا کہ جو ہے مسلمانوں کی کو دکانیں لگانے کی اجازت نہیں ہوگی، اور وہ جو ہے اپنے اگر کوئی لگاتا بھی ہے تو اپنی دکان کے سامنے اپنا نام لکھے گا۔ یہ جو ہے ایک ہدایت جاری کی گئی تھی۔ ابھی جو ہے کمبھ میلہ چل رہا ہے جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں۔ کمبھ میلے کے بارے میں بھی یوگی آدتیہ ناتھ جو وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے ایک انتہائی صفاقانہ بیان دیا تھا، شرانگیز بیان دیا تھا کہ کوئی مسلمان کمبھ میلے میں دکھنا نہیں چاہیے۔ اور سجاد صاحب آپ نے بہت اچھی بات یاد دلائی ہے، جیسے کمبھ میلے کا جو ذکر آپ نے کیا ہے، ان بے وقوفوں کو یہ نہیں پتا کہ کمبھ میلے میں مسلمان جو ہندو بھائی وہاں دور دور سے آتے تھے ان کی خدمت کیا کرتے تھے، ان کی یعنی ان کے خدمت میں یہ مختلف کھانے پینے کی اشیاء پیش کیا کرتے تھے، پانی پیش کیا کرتے تھے، شربت پیش کیا کرتے تھے۔ خود حیدرآباد کے نظام نواب میر عثمان علی خان بہادر نے 1942 میں یا 45 میں وہاں پر آیورویدک کلینک، موبائل آیورویدک کلینک قائم کیا تھا تاکہ جو یاتری آتے ہیں ان کا علاج کیا جا سکے۔ تو بہرحال اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید سجاد الحسنین کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔